नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे कि आपको मालूम है कि हमने दावा यानी प्लेंट वो मुकम्मल कर ली है। अब हर दावे का जवाब भी होता है, तो आज देखते हैं कि जवाब दावा क्या है और इसके इंग्रेडिएंट क्या हैं ला के मुताबिक, वो डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह ताला। दावा जब दायर हो जाता है और अदालत समझती है कि ये वाकई कानून के मुताबिक हर लिहाज से दुरुस्त है, तो वो नोटिस जारी करती है, सम्मन जारी करती है डिफेंडेंट को, मुद्दा अलैह को। मुद्दा अलैह को अदालत में बुलाया जाता है कि आप आके इस दावे का जवाब दें। अब जो जिस बंदे ने आदमी ने जवाब देना है उसे अंग्रेज़ी में हम कहते हैं डिफेंडेंट। अब डिफेंडेंट जिस तरह प्लेंटिफ ने मुद्दई ने दावा लिखा था उसका एक लीगल फ्रेमवर्क था, इसका भी एक लीगल फ्रेमवर्क है। अब वो उस कानून के मुताबिक जो ऑर्डर 8 है सीपीसी का, उसके मुताबिक जवाब दावा लिखेगा। अब ये बड़ी सेंसिटिव बात होती है कि आपको जवाब दावा कानून को मद्देनज़र रखते हुए आपको उसका जवाब देना होगा। मसलन एक दावा हुआ, अब आपने उसका जवाब दावा लिखना है, तो सबसे पहले जो पहले इंग्रेडिएंट है वो वही अदालत का नाम आप लिखेंगे कि किस अदालत में आप ये जमा करवाने जा रहे हैं। फिर पैरा वाइज हर पैरे का आप जवाब देंगे, 1 2 3 जिस तरह उसने लिखा हुआ है। और फिर वो वाक़यात, वो चीज़ें जिस पर आप कंट्राडिक्ट करते हैं, आप वो लिखेंगे उसी जवाब में, या फिर आप उसकी डिनायल करेंगे या उसमें एडमिशन्स करेंगे, यानी या तस्लीम करेंगे या इनकार करेंगे, और स्पेसिफिक करेंगे। स्पेसिफिक अगर आपने ना किया तो फिर काम गड़बड़ हो जाएगा। मसलन एक शख्स उसने दावा किया है, मिसाल तौर के उसने कि मुद्दा अलैह ने मुझसे 20,000 रुपया रिश्वत ली थी, मिसाल दे रहा हूँ, और आप इसका अगर 2 तरीके से जवाब देते हैं। मसलन आप कहते हैं गलत है, दोस्त तस्लीम ना है। अब ऑर्डर 8 रूल 3 और 5 कहता है कि इफ़ यू डोंट डिनाई स्पेसिफिकली इट विल डीम टू बी एडमिटेड, कि अगर आपने उसको कैटेगोरिकली अंदाज में उसकी डिनाई नहीं किया, इनकार नहीं किया, तो आपके पार्ट पर यह समझा जाएगा कि आपने तस्लीम कर लिया है। या दूसरी तरफ जो है वो कुछ जूनियर वकला या कोई एजुकेटेड लोग खुद कहते हैं, किसी कंपनियों के ऑफिसर वगैरह के, हम इसका जवाब लिखते हैं, तो जवाब में वो लिखते हैं मसलन यही कि 20,000 रिश्वत के बारे में, तो वो लिखते हैं कि जी हमने कोई रिश्वत नहीं ली, हमने ये रिश्वत 20,000 नहीं ली। अब इसका मतलब कानून क्या कहता है? वो कहते हैं कि आपने तस्लीम कर लिया, आपने 20,000 से इनकार किया है, रिश्वत से इनकार नहीं किया। मुमकिन है आपने 2 बकरियाँ दे दी हों, 1 भैंस दे दिया हो, किसी को कार दे दी हो, मोटरसाइकिल है वो दे दिया हो, या कुछ घी कोई और इन काइंड कोई चीज़ दे दिया हो। अब सवाल आप कहेंगे कि आपने ये तो कह दिया, लिखना कैसे चाहिए? जी वो मैं बताता हूँ। आप इसका जवाब यूँ लिखेंगे कि मैंने किसी किस्म की काइंड या कैश में कभी ये इसके 20,000 इसके नीचे या ऊपर कोई रकम कभी भी वसूल नहीं की है। अब ये डिनायल कंप्लीटली होगी। अब माना जाएगा कि आपने ये इनकार किया है
ورنہ یہی جواب جو آپ نے دیا ہے، مثلا پہلا جواب کیا تھا؟ غلط ہے، درست ترتیب نہ ہے، اٹ ول ڈیم ٹو بی ایڈمیٹڈ، یہ مانا جائے گا۔ دوسری طرح جو میں نے آپ کو ابھی ڈیٹیل بتائی تھی، اس طرح لکھیں گے تب بھی مانا جائے گا۔ اب جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اگر اس انداز سے جواب دیں گے تو تب اس کے ایشو فریم ہوں گے، تب جج سمجھے گا کہ اٹ از ہاٹ پوٹیٹو، یہ کسی شہادت کے ذریعے کوئی مسئلہ اس طرح ہوگا تو ٹھیک، ورنہ وہیں جج کو پاور ہے کہ وہ لکھ سکتا ہے کہ جو ایڈمیشن آ گیا ہے، آگے کیس چلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے پریئر آئے گی، آپ بھی لکھیں گے کہ کیا چیز چاہیے آپ کو، آپ چاہتے کیا ہیں، دعویٰ اخراج چاہتے ہیں تو کس بنیاد پر چاہتے ہیں، اور اس کے بعد اس سے سگنیچر ہوگا آپ کے وکیل کے، اور آپ کے سگنیچر ہوں گے، ویریفیکیشن، اب آئے گی تصدیق آخر میں۔ تو اب اس میں ایک چیز جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ ایک چیز اس میں ہے، میں آپ کو مزید کہہ دوں کہ جب آپ کوئی جواب دعویٰ دے رہے ہیں تو یو ہیو بین سیٹ اینڈ لبرٹی بائی لا، یو کین گیو سرٹن سارٹ آف کنٹراسٹیو پلیز۔ کنٹراسٹیو پلیز جو ہیں وہ آپ لے سکتے ہیں، مثلا کہ بندہ انسین ہے، پاگل ہے، نمبر 2 وہ نابالغ ہے، نمبر 3 کہ یہ بارڈ بائی لا ہے، نیکسٹ بارڈ بائی ٹائم ہے، یہ مینٹینیبل ہی نہیں ہے، یہ اسٹاپڈ ہے، جو قانون شہادت کی جو آرٹیکل 114 ہے اس کے تحت یہ اسٹاپڈ ہے، یہ دعویٰ ہی نہیں کر سکتا، یا یہ فلاں فلاں دعوے میں یہ مان چکا ہے تو اب یہ دوبارہ آ ہی نہیں سکتا۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں آپ اس کے اصل جواب سے پہلے ایک ہیڈ بنائیں گے، اردو میں بنائیں گے تو عذرات ابتدائی لکھیں گے، انگریزی میں لکھیں گے تو پریمنری آبجیکشنز یا پریمنری پلیز لکھیں گے، یا کنٹراسٹیو پلیز لکھیں گے۔ اور عام طور پر جو ججز کرتے ہیں وہ یہ کنٹراسٹیو پلیز پر ہی ایشوز فریم کرتے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں یہ پلیز آپ نے بعض اوقات یہ کیا ہوتا ہے کہ وکلا حضرات کیا کرتے ہیں، خود ہی 10-12 ہر دعوے میں یہ دے دیتے ہیں، وہ غلط ہے۔ اگر آپ اس طرح کریں گے تو آپ پر ہی اونس شفٹ ہو جائے گا، آپ کو ہی یہ پروو کرنا پڑے گا، اس کے بعد آپ فارغ، یو ول بی لوزر، آپ کیس ہار جائیں گے۔ یہ احتیاط سے یہ لکھنا ہوتا ہے کہ جب آپ جواب دعویٰ دے رہے ہیں اس قسم کی پلیز لیں جو آپ پروف کر سکتے ہیں، یہ نہیں اسے ہم کہتے ہیں اومنی بس ٹائپ جو ہے وہ باتیں، ہر دعوے میں جی اتنے ایشو لے لو جی، تو یہ پھر نقصان ہوتا ہے۔ جونیئر وکلا جو ہے ان کو اس طرح کی ٹریننگ ہوتی نہیں ہے، اور وہ یہ خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے فلاں گائیڈ میں اتنے پڑھے تھے پریمری آبجیکشنز، تو لہٰذا ہم وہی لکھ دیتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ یہ دیکھ لیں کہ اس قسم کی اگر پلیز آپ لیں گے، خیال سے دھیان سے لیں تاکہ آپ اپنے کلائنٹ کو لوز نہ کرا سکیں۔ تو الحمدللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا، اور آپ اس کو شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، اور مجھے گائیڈ بھی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔